डॉक्टर ने मरीज का बाजू सीधा किया और मायूसी से सर हिला दिया। बेटे ने आहिस्ता आवाज में पूछा, क्या कोई चांस नहीं? डॉक्टर ने जवाब दिया, सर अब नहीं, हमें वेंटिलेटर बंद करना होगा। बेटे ने सर नीचे किया और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। मरीज की कहानी 1940 में शुरू हुई थी। इसके वालिद ने जनूबी कोरिया के शहर टाइगो में छोटी सी कंपनी बनाई। कोरियाई जुबान में 3 सितारों को सैमसंग कहते हैं। कदीम रिवायात के मुताबिक इकट्ठे तुलू होने वाले 3 सितारे कभी गुरूब नहीं होते। वालिद ली ब्योंग चुल ने खुशगुनी के लिए कंपनी का नाम सैमसंग रख दिया। ये लोग शुरू में फ्रूट और फ्रोजन फिश एक्सपोर्ट करते थे। दूसरी जंग अजीम के बाद तामीर नौ शुरू हुई तो सैमसंग खुराक से कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में आ गई और इसने धड़ाधड़ इमारतें, पुल और सड़कें बनाना शुरू कर दी। ली ब्योंग चुल ने इन ठेकों में करोड़ों रुपए कमाए। ये समझदार इंसान थे। ये जानते थे इंसान को अपने सारे अंडे एक टोकरी में नहीं रखने चाहिए। चुनांचे ये कंस्ट्रक्शन के साथ साथ टेक्सटाइल, फैशन और इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबार में भी आ गए। ग्रुप बड़ा होता चला गया। ली कुन ही ली ब्योंग चुल के तीसरे बेटे थे। ये कुंद जहन और लाउबाली मिजाज के लड़के थे। पढ़ाई में दिल नहीं लगता था, लेकिन वालिद ने हर हाल में पढ़ाना चाहते थे। ली कुन ही ने वसीडा यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स की डिग्री ली और बिजनेस की आला तालीम के लिए जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी अमेरिका में दाखिला ले लिया। जॉर्ज वाशिंगटन का दौर ली की जिंदगी का फजूल और नाकाबिल बयान जमाना था। ये अपनी डिग्री तक मुकम्मल ना कर सके। वालिद ने इन्हें वापस बुलाया और कंस्ट्रक्शन और ट्रेडिंग के काम में लगा दिया। ये गिरते पड़ते ये काम करते रहे। वालिदिन की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं थे। इनका ख्याल था ये पूरी कंपनी को डुबो देंगे। वालिद 1987 में इंतकाल कर गए और ली को मजबूरन कंपनी संभालना पड़ गई। कंपनी इस वक्त 34 मुख्तलिफ शोबों में काम कर रही थी। ली के लिए अगले 5 साल बहुत मुश्किल थे। ये एक दफ्तर से दूसरे और दूसरे से तीसरे की तरफ दौड़ते रहते थे, यहाँ तक कि 1993 आ गया। ली को अचानक महसूस हुआ हम बहुत ज़्यादा मसनूआत बना रहे हैं, जिसकी वजह से हम क्वालिटी में मार खा रहे हैं, जबकि हमारे हरीफ सिर्फ एक ही काम करते हैं और इनकी मसनूआत की क्वालिटी सैमसंग से बहुत बेहतर है। ली को महसूस हुआ हमने अगर अपने हरीफों को क्वालिटी में मार न दी तो हम पिट जाएंगे। चुनांचे इसने एक दिन अपने तमाम एग्जीक्यूटिव्स को जमा किया और इनसे कहा, हम आज से अपनी बीवी और बच्चों के अलावा सब कुछ बदल रहे हैं। तुम लोग नुकसान की परवाह न करो। हम अगर फुटपाथ पर भी आ जाएं तो भी कोई मसला नहीं। आप बस सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी पर तवज्जो दें। हमारी प्रोडक्ट्स हर सूरत मार्केट में नंबर 1 होनी चाहिए। सैमसंग के लोगों को गारंटी होना चाहिए। ये मेजर शिफ्टिंग थी। कंपनी की इंतजामिया ने इन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन वो डटे रहे। वो हर किस्म का नुकसान बर्दाश्त करने के लिए भी तैयार थे। एग्जीक्यूटिव ने हार मान ली और तादाद के बजाय मैयार पर चले गए। शुरू के साल बहुत मुश्किल थे। कंपनी के गोदाम कबाड़ खाना बन गए। मार्केट में सैमसंग का अंबार लग गया। लोग इसके साइन बोर्ड्स के करीब से भी नहीं गुजरते थे। डिस्ट्रीब्यूटर्स तक भाग गए, मगर ये पीछे न हटे। 1995 में एक तरफ कंपनी का बेड़ा गर्क हो गया और दूसरी तरफ ली कुन ही पर जनूबी कोरिया के सदर को $30 मिलियन रिश्वत देने का इल्जाम लग गया। ये तफ्तीश, इंक्वायरियां और अदालती मुकदमात का सामना भी करने लगे। वो दौर मुश्किल था, मगर इस दौर ने इन्हें पिघलाकर कुंदन बना दिया। ये निखरते चले गए। सैमसंग इस दौरान टेलीविजन की इंडस्ट्री में आ गया। इसका टीवी देखते ही देखते मार्केट लीडर बन गया और चंद माह में पैदावार, मयार और फरोख्त में दूसरों को बहुत पीछे छोड़ गया। यूं कंपनी 2006 में आला मयार का गारंटी कार्ड बन गई। ये हर घर तक पहुंच गई। ली कुन ही ने 1998 में स्मार्टफोन्स का यूनिट भी लगा लिया। ये यूनिट गैलेक्सी कहलाता था। गैलेक्सी मार्केट में आया और इसने कुश्ते के पुश्ते लगा दिए। ये भी देखते ही देखते आलमी ब्रांड बन गया, जिसके बाद सैमसंग $350 बिलियन की कंपनी बन गई। ली कुन ही को फोर्ब्स ने 2014 में दुनिया के 100 बासतरीन लोगों की लिस्ट में भी शामिल कर लिया और ये कोरिया का अमीर तरीन शख्स भी बन गया। ये स्टेट से भी अमीर हो गया। ली कुन ही की कामयाबी का पहला सतून टेक्नोलॉजी थी। सैमसंग का R&D बहुत मजबूत है। इसने अहल तरीन सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर इंजीनियर्स भर्ती कर रखे हैं।
جن کی وجہ سے یہ گروپ پچھلے 10 برسوں سے مارکیٹ کو لیڈ کر رہا ہے۔ دوسرا، یہ گروپ معیار پر کمپرومائز نہیں کرتا۔ آپ ان کی کوئی پروڈکٹ اٹھا کر دیکھ لیں، پیکنگ سے لے کر سائز تک آپ کو اس کا معیار حیران کر دے گا۔ اور تیسرا، لی کن ہی خرید و فروخت کا ایکسپرٹ تھا۔ یہ راستے کی ہر رکاوٹ کو خرید کر یا گرا کر آگے نکل جاتا تھا۔ یہ جنوبی کوریا کے قوانین تک بدل دیتا تھا۔ یہ اپنی مرضی کی حکومتیں بھی لے آتا تھا اور اعلیٰ عدالتوں کے جج بھی بدل دیتا تھا۔ چنانچہ یہ اسٹیٹ کے اندر ایک اسٹیٹ بن گیا اور یہ اسٹیٹ اصل اسٹیٹ سے بڑی اور مضبوط تھی۔ آپ جنوبی کوریا کی تاریخ نکال کر دیکھ لیں، آپ کو ملک کے ہر سیاسی اتار چڑھاؤ کے پیچھے سامسنگ اور لی کن ہی ملے گا۔ یہ درجنوں مرتبہ انکوائریوں، تفتیشوں اور مقدمات کا ہدف بنا۔ اس پر صدور کو رشوت دینے کے الزام بھی لگے اور اسے سیاسی خرید و فروخت کا بیوپاری بھی کہا گیا۔ 2008 میں اس پر ٹیکس چوری کے الزامات ثابت ہو گئے۔ اسے سزا بھی ہوئی، لیکن اس نے عدالت اور حکومت دونوں کو خرید لیا۔ سزا معاف ہو گئی، تاہم اسے انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کا عہدہ واپس کرنا پڑ گیا۔ یہ پورے ملک کوریا میں بدنام تھا، مگر اسے کوئی ندامت، کوئی پریشانی نہیں تھی۔ یہ میدان میں ڈٹا رہتا تھا۔ یہ خود اپنے منہ سے کہتا تھا، آپ اگر دولت سے آسانیاں نہیں خرید سکتے تو پھر آپ کو دولت مند ہونے کا کوئی فائدہ نہیں۔ چنانچہ یہ سامنے موجود ہر شخص کو چند لمحوں میں خرید لیا کرتا تھا۔ اس کی یہ عادت اتنی پختہ ہو چکی تھی کہ اس نے آخر میں زندگی کو بھی خریدنے کی کوشش شروع کر دی۔ چیئرمین لی کن ہی کو 2014 میں ہارٹ اٹیک ہوا اور یہ کوما میں چلا گیا۔ اس کی وصیت کے مطابق اسے وینٹیلیٹر پر شفٹ کر دیا گیا اور اس کے لیے نئی ادویات کا ایجاد کا کام شروع کر دیا گیا۔ سامسنگ نے درجنوں ریسرچ اداروں کو فنڈنگ کی، بڑے سے بڑے ڈاکٹر کا بندوبست کیا اور قیمتی سے قیمتی ترین ادویات بنوائیں، مگر لی کن ہی کومے سے باہر نہ آ سکا۔ اس کے بیٹے لی جوائے یونگ نے کمپنی کی انان سنبھال لی۔ یہ اپنے والد کو ایک بار اپنے پاؤں پر کھڑا دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کی شدید خواہش تھی یہ ایک بار اپنے منہ سے بولیں، یہ اپنے ہاتھ سے کھائیں اور ایک بار، جی ہاں ایک بار اپنی کھلی آنکھوں سے سامسنگ کی نئی اسکرین دیکھیں۔ لیکن لی جوائے یونگ کی کوشش برابر نہ ہو سکی اور یوں 25 اکتوبر 2020 کی وہ شام آ گئی جب ڈاکٹروں نے مایوسی کا اعلان کر دیا۔ لی کن ہی قومی کے عالم میں انتقال کر گیا اور اس کا جسم ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر نے اس کا بازو سائیڈ پر رکھا اور مایوسی میں سر ہلا دیا۔ سامسنگ کا مالک مر چکا تھا، لیکن مرنے کے باوجود اس کے اکاؤنٹ میں $20 بلین تھے اور یہ $350 بلین کی کمپنی کا مالک تھا، مگر $350 بلین کی کمپنی اور $20 بلین کے اکاؤنٹس موت کا مقابلہ نہ کر سکے۔ مسافر 6 سال کی طویل نیند کے بعد اگلے سفر پر روانہ ہو گیا۔ لی کن ہی کی موت نے ایک بار پھر ثابت کر دیا، انسان دنیا میں دولت کے ذریعے سب کچھ خرید سکتا ہے، لیکن یہ کتنا ہی بڑا بیوپاری کیوں نہ ہو جائے، یہ ایک بھی اضافی سانس نہیں خرید سکتا اور اس کے پاس قدرت کے سامنے ہارنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ کہتے ہیں انسان اگر زندگی خرید سکتا تو ہم آج بھی نمرود اور فرعون کی خدائی میں سانس لے رہے ہوتے۔ موت وہ امر ربی ہے جس کا ذریعہ اللہ لی کن ہی جیسے لوگوں کو یہ پیغام دیتا ہے، جاؤ تم جتنا بھاگ سکتے ہو بھاگ لو، لیکن تم نے آخر میں میرے پاس ہی آنا ہے۔ میں تمہیں کائنات کے کسی کونے میں چھپنے نہیں دوں گا اور یہ چھپنے دیتا بھی نہیں۔ تاریخ انسانی خداؤں کا قبرستان ہے۔ آپ کسی دن تاریخ کے قبرستان میں جھانک کر دیکھیں، آپ کو ہر قبر میں کوئی نہ کوئی ایسا شخص لیٹا ملے گا جو خود کو ناگزیر بھی سمجھتا تھا اور ناقابل شکست بھی۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ سن کنگ سے لے کر مون کوئن تک دنیا کے ہر ناگزیر کے لیے مٹی آخری لحاف ثابت ہوئی۔ اللہ کی اس دنیا میں لی کن ہی جیسا شخص بھی 6 سال اسپتال میں بستر پر لیٹ کر آنکھیں نہیں کھول پاتا، اور اس سے امیر تیمور اور ہٹلر جیسا شخص بھی خالی ہاتھ واپس جاتا ہے۔ لیکن ہم اس قبرستان میں پوری زندگی میں کی آوازیں لگاتے رہتے ہیں اور ہمیں شرم بھی نہیں آتی۔ بھائی میرے، اپنی اوقات دیکھ کر بولو۔ تم کرونا کا مقابلہ تو کر نہیں سکتے، زندگی اور موت دینے والے کا کیا خاک مقابلہ کرو گے؟ مٹی کی مٹھی ہو، مٹی بن کر رہو، خدا نہ بنو، کیونکہ خدا اپنے سوا کسی کو خدا نہیں رہنے دیتا۔